जीते चाहे ना जीत सके, हमें तुम पे है मान हर हाल में, तेरी मेहनत। रेड जोन बना हुआ था। रेड जोन में आप कोई सोसाइटी आप बना नहीं सकते थे। उनके साथ एक कॉन्फ्रेंस चलाई, उनको रिक्वेस्ट की, कुछ अल्लाह पाक ने मेंबरान पे करम किया और कुछ इदारे को मेंबरान पे रहम आया, तो उन्होंने एसपीडी ने एनओसी दे दी। जो इससे पहले की कमेटियां थी, ये मैं रियलिटीज़ वो बता रहा हूँ कि जो बिल्कुल रियल चीज़ें हैं, जिसमें मेंबर को मेरा एक माटो है, मैं कहता हूँ मेंबर को कभी भी छुपाओ ना, धोखा ना दो और झूठ ना बोलो, मालिक वही है। तो जिस वक्त उसका एसपीडी का एनओसी हो गया, तो जो ठेकेदार वहाँ पे उस वक्त कॉन्ट्रैक्टर जिसको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था, उसके एग्रीमेंट में ये लिखा हुआ था कि यही शख्स ज़मीन खरीदेगा, यही कब्जे लेगा, यही डेवलपमेंट करेगा। जब वहाँ ज़मीन का नामो निशान ही नहीं है, उसने खरीदनी क्या थी, डेवलपमेंट क्या करनी थी और काम क्या करना था। और एग्रीमेंट में शामिल था कि जितना पैसा सोसाइटी में आएगा वो डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टर के अकाउंट में जाएगा, सोसाइटी उसमें सिर्फ सैलरी देगी, बाकी पैसा विदाउट किसी हिसाब के वो कॉन्ट्रैक्टर के अकाउंट में जाएगा। जब वो हमने एग्रीमेंट पढ़ा, उसको मैंने 4 दिन बिलीव करे कि मैंने उस 4 दिन उसको जो ज़मीन के कब्जे थे वो सुबह शाम कोशिश करके 6,669 कनाल ज़मीन थी सोसाइटी की, कोई 100 कनाल 50 पीछे हो सकती है, तो उसमें से हमने तकरीबन कोई 4500 कनाल का कब्ज़ा हमने ज़िम्मेदारों से लिया। जिनके पास बरासती कब्जे भी थे, ज़मीन उन्होंने रजिस्ट्री कराई थी, लेकिन कब्ज़ा लेना उतना आसान काम नहीं था। लोगों से बड़ी रिक्वेस्ट करनी पड़ती है, मिन्नत करनी पड़ती है, जिस तरह का कल्चर होता है उस कल्चर के साथ खड़े होना पड़ता है, तब जाके लोग मानते हैं। अदरवाइज तो देख कनाल वाला भी कहता है मैं नहीं देता हूँ भाई, जाओ क्या करना है। अल्लाह पाक ने आप लोगों को मेंबरान पे सुन ली और वो हमने कब्जे लिए। उसके बाद आप बिलीव करें कि 10,640 रुपया सोसाइटी के अकाउंट में टोटल फंड था। दोस्तों को मिले, उनको जाके रिक्वेस्ट की कि यार हम काम करेंगे, आप लोग पैसे दें, काम करेंगे। उनको एतमाद दिया, एतमाद का ये रिजल्ट मिला कि लोगों ने पैसे देने शुरू कर दिए। जब पेमेंट आनी शुरू हो गई तो हमने भी उसका डेवलपमेंट शुरू की, सीवरेज भी डाला, रोड भी किए, बिजली का किया, मस्जिद का माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खूबसूरत मस्जिद का स्ट्रक्चर मुकम्मल से फिनिशिंग में है। ऑफिस सोसाइटी का हम वहाँ पे ले गए, काफ़ी सारे लोगों को हमने पोजीशन दिए और लोगों को एक इंसेंटिव दिया कि मेंबर को इंसेंटिव देंगे तो वो इधर राग़िब होगा। तो लोगों ने घर बनाना शुरू कर दिया। बीच में उसी कमेटी में कुछ नामदेश लोग थे जिनको अल्लाह जाने क्या मसला था, उन लोगों ने दरख्वास्तबाजी शुरू कर दी। और बिलीव करें कि ऐसे लोग भी थे कि जो मेंबर भी नहीं थे हमारी सोसाइटी के, उन लोगों ने दरख्वास्त दे के 3 रेफरेंस बने और 3 रेफरेंस ऐसे बंदे ने बनवाए जो मेंबर भी नहीं था। 3 साल उसके बाद आगे 16 का AGM ने की साइट पे की और उसमें तकरीबन समझ लो 2300-2400 मेंबर साइट पे इकट्ठा हुआ। अपनी आंखों से उन्होंने देखा, डेवलपमेंट देखी, काम होता हुआ देखा, सारा कुछ देखा। उसके बाद जो ही AGM ख़त्म हुई, 1 महीने बाद मामला फिर गड़बड़ हो गए, अकाउंट सीज हो गए, फिर वो साल इस तरह गुजरा। रिक्वेस्ट करता हूँ कि कम से कम हर डीलर भाई 10 मेंबर को पॉजिटिव रिपोर्ट के लिए लाएं और हमारा ग्रुप को कामयाब और कामरान करें। आखिर में तमाम मुअज़्ज़ज़ कमेटी मेंबरान को, तमाम डीलर बरादर कान की तरफ से खुशामदीद और उनका मशकूर भी हूँ कि आप इस डीलर कन्वेंशन में शिरकत के लिए आप हमारा साथ दे रहे हैं और हम पर इत्मीनान कर रहे हैं। हम आपके साथ हैं और हमने आपकी पूरी टीम की भरपूर हिमायत का ऐलान भी करते हैं और आपकी जीत यानी इस हमारा ग्रुप की जीत तमाम डीलर बरादर की जीत है। इंशाल्लाह जीत आपकी है, हम आपके साथ हैं। आखिर में सोसाइटी का थोड़ा सा तजिया सामने रखता हूँ।
یہ سوسائٹی 1987 سے اسٹیبلش ہے. 2012 تک اس کی حالت سوسائٹی کی زمین پر یہ تک کہ مختلف قابضین مختلف قبضہ مافیا زمین کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے تھے، اور اکاؤنٹ کا یہ حال تھا کہ 1.5 سے 2 کروڑ روپے ٹوٹل اکاؤنٹ کا مجموعہ سرمایہ سوسائٹی ممبران کی پہلی اور دوسری نسل وہ تو ہو چکی ہے، اور پھر تیسری نسل پلاٹ کی خواہش لے کر جب وہ کسی آفس میں جاتے ہیں تو ان بیچاروں کو ان کے پاس فائل ہوا کرتا تھا، اور اس کی ٹوٹل قیمت 2-2.5 لاکھ روپے تھی. ممبران کافی حد تک مایوس ہو چکے تھے، اور ممبران کی طرف سے تمام ڈیلر ایسوسیشن کی طرف سے ہم آپ کا بھرپور ساتھ دیں گے، اور انشاءاللہ جہاں تک ہو سکے ہم آپ کے ساتھ کھڑے، جانے بھی اور مالی بھی. اور تمام دوست جہاں پر یہ جتنے ممبران آ چکے ہیں، ڈیلر برادران آ چکے ہیں، تمام کو خوشامدید ہم کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کا ساتھ جب رہیں گے تو انشاءاللہ جیت بھی ہماری ہوگی. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم. بہت شکریہ لالا لیاقت علی. لالا لیاقت علی جی، زمین کے معاملات ہر طرح کے ایشو ہیں، پتہ سب کچھ ہے، لیکن ہم چاہ رہے تھے کچھ چینج آئے، کوئی نیا بندہ آئے، کوئی پڑھا لکھا بندہ آئے جو اس سوسائٹی کو آگے لے کے چلے اور اداروں کے ساتھ بات کرنا اسے آئے، کیونکہ اس میں 7,000 فیملیز کا جو ہے نا ایشو ہے. تو اس کے لیے ایک دن مجھے چودھری ارشد صاحب نے بلایا اور انہوں نے کہا جی یہ حنیف خان صاحب ہیں. ان کا تعارف تو پہلے تھا، لیکن انہوں نے کہا جی یہ ہے ایز اے پریزیڈنٹ ہم لے کے آ رہے ہیں، تو آپ دیکھ لیں، ان سے بات کر لیں. تو بیٹھے تھے تو میں نے انہیں یہی خدشات کیے. میں نے کہا سر بات سنیں، ہمارے جو ایشو ہے، ہم جیسے ہی ٹرانسفر کے لیے جاتے ہیں، کوئی انفارمیشن لینے کے لیے جاتے ہیں، تو ہمیں کہتے ہیں جی ٹھیک ہے فائل. جب ٹرانسفر پہ جاتے ہیں کہتے ہیں یہ تو فائل موجود ہی نہیں ہے، ایشو آ گیا، ٹرانسفر نہیں ہوتی. پھر اس کے بعد کئی جگہ ایسے آتے ہیں کہ ہم کوئی چیز پرچیز کر لیتے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں یہ فائل ایشو ہے، یہ ایشو آ رہا ہے. پھر ہمارے کلائنٹ جاتے ہیں، ان کو جب لے کے جاتے ہیں ٹرانسفر کے لیے لے کے جاتے ہیں تو کلائنٹ کے ساتھ یہ معاملات ہوتے ہیں، کہتے ہیں یار یہ فائل ٹرانسفر نہیں ہوگی. جب وہی بندہ نیچے جاتا ہے سیڑھیاں اتر کے تو اس سے کہتے ہیں بھائی ہمیں دے دے فائل، ہم پرچیز کر لیتے ہیں. اس طرح کے ایشو آئے. پھر کچھ ادارے کے اندر آئے، ہم کیونکہ ممبران کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، تقریباً 6-7 سال ہو گئے ہیں، اور ان کی بہت سی باتیں سنیں، ان کے خدشات سنے. کئی ایسے فاؤنڈر ممبر ہیں، انہوں نے مجھے یہاں تک بولا کہ یار ہم ریٹائر بھی ہو گئے ہیں لیکن آج تک ہمیں پلاٹ نمبر نہیں ملا. ٹھیک ہے، سب لوگ اپنے پلاٹ نمبر لے کے سائٹ پہ ہو گئے، سب کچھ ہو گئے ہیں. اتنی چیز پتہ ہونے کے باوجود ان سے ایک ہی ریکویسٹ کی ہے، سر ہمیں ٹرانسپیرنٹ چیز چاہیے، ہمیں آپ سے کوئی مفاد نہیں چاہیے، نہ پہلے تھا نہ اب ہے نہ اب آگے بھی ہے. کوئی ہم آپ سے کوئی مفاد کے لیے نہیں کریں گے، ووٹ کاسٹ کروائیں گے. ہم صرف چاہتے ہیں سوسائٹی چل جائے. اگر میرے 25 ووٹ ہیں، اگر میں ان کے ساتھ ہی کام کر لوں، میں 25,000 بھی کماؤں تو میرے گھر کا کچن چلتا ہے. مجھے سوسائٹی سے کچھ نہیں چاہیے، لیکن ممبران کے لیے کچھ کریں. تو انہوں نے یقین دہانی کروائی. حنیف خان صاحب نے کہا بھائی ہم جہاں تک ہو سکا تو انہوں نے یقین دہانی کروائی کہ انشاءاللہ جہاں تک ہو سکا سوسائٹی کی بہتری کے لیے کام کروں گا اور اس کو آگے لے کے چلوں گا اور آپ لوگوں کی مشاورت سے چلوں گا. تو ان کی اس بات کے بعد میں اس گروپ میں شامل ہوا اور انشاءاللہ تعالی آخری دم تک اسی گروپ کے ساتھ رہوں گا اور جو میرے ممبرز ہیں ان کے ووٹس انشاءاللہ کاسٹ کرواؤں گا. بہت شکریہ. بہت شکریہ جی. انشاءاللہ ملک صاحب ان تمام مسائل کے حل کے نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ وحدہ لا شریک کا حکم ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوموا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین.
ہمارے گروپ کے محترم دوستوں میں کس کس موتی کا نام لوں، کس کس شخصیت کو میں ٹریبیوٹ پیش کروں؟ حاجی ریاض صاحب نے مجھے کہا کہ حنیف خان صاحب، میں نے ایک ایک کا وجہ تسمیہ معلوم کیا. حاجی ریاض کمال آدمی ہے، اس میں کہا حنیف ومانا من المشرکین. میں نے کہا ہمارا گروپ، ہم آپ کے اس سوسائٹی کے معاملات کو 1987 سے دیکھ رہے ہیں. میرے ساتھ کے کئی بہت پرانے بابے اس کام کو سمجھتے ہوں گے، اس کی توجیہات سے واقف ہوں گے. ہم نے اسے 1987 سے 1912 تک اس سوسائٹی کو دیکھا. 1912 کے بعد کچھ کرنٹ والے لوگ آئے. میں زمین کا 1990 کا خریدار ہوا، میں ٹکڑوں میں خریداری کرتا رہتا ہے. ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کا استعمال کیا ہوگا، اس کی یوٹیلائزیشن کیا ہوگی. زمین زمین ہوتی ہے، زمین ماں ہوتی ہے، اس میں فائدہ ہی فائدہ. اس سوسائٹی کے ممبران سے پوچھا، روتے رہے. ایک وقت آیا کہ مجھے ایک پیغام ملا 2019 میں کہ آپ پارا میں کمیونٹی سینٹر میں آ جاؤ، ہم کوئی مشاورت کرتے ہیں. دوستو آپ میں سے بھی کوئی وہاں پہ گیا ہوگا. ایک چونچوں کا مربع تھا، ہم وہاں پہ بیٹھے. ہم نے کہا آپ کے مقاصد کیا ہیں؟ ایک شخص اٹھے، اتنی لمبی فائلیں لے کے پڑھنی شروع ہو گئی، یہ کیس، یہ کیس، یہ کیس. سیکرٹری صاحب بار بار کہتے ہیں وقت نہیں ہے، میں آپ کے کان کھولنا چاہتا ہوں. کسی دیہاتی کی بات کرتا ہوں. کسی دیہاتی نے ملک صاحب سے کہا کہ یہاں پہ شیر آئے، کیا کرو گے؟ اس نے کہا دیوار پہ چڑھ جاؤں گا. اس نے کہا شیر دیوار پہ چڑھ گیا، اس نے کہا چھت پہ چڑھ جاؤں گا. اس نے کہا شیر چھت پہ چڑھ گیا، اس نے کہا درخت پہ چڑھ جاؤں گا. اس نے کہا درخت پہ چڑھ گیا، اس نے کہا کھمبے پہ چڑھ جاؤں گا. اس نے کہا شیر وہاں پہ چڑھ گیا. ملک اسرائیل نے کہا بات سنو، تم میرے ساتھ ہو یا شیر کے ساتھ ہو؟ میں نے ان لوگوں سے کہا آپ ممبر ہیں کیا ہیں؟ کوئی ادارہ ہے، کوئی ڈرائی کلین والی مشین ہے جنہوں نے اتنے عرصہ ڈرائی کلین کرتے کرتے ممبر کی ستیہ ناش کر دیا. یہ کہہ رہے تھے لالا ارشد، تیسری نسل مر گئی. کیا ملا ہمیں؟ میں نے کہا میرے پاس 400 کنال سے زیادہ زمین ہے، اور میرے ساتھ معاہدہ کرو. کون ہے تم میں سے؟ ایک خان صاحب تھے، کوئی شاہ صاحب تھے، کوئی کیا تھے، ایک اور نیلی نیلی آنکھوں والے میرے محترم بھائی تھے. آج آ کے کوئی 3 پرانے بوڑھے ممبر مجھے ملے. انہوں نے کہا آپ کی بات سچی ہے، ہمیں کسی سے کوئی معاملہ نہیں ہے. ہمارا معاملہ ہے تو ہماری ڈیولپمنٹ سے ہے، ہمارا معاملہ ہے تو ہمارے معاملات سے ہے، ہمارا معاملہ ہے تو یہی چراغ چلیں گے تو روشنی ہوگی. یہ سوسائٹی کہیں اوپر آئے گی تو تب آئے گی. سیکرٹری صاحب معذرت سے میں کسی کا وقت نہیں لے رہا، اپنی بات بتانا چاہتا ہوں. دوستو ارشد صاحب نے بات کہی کہ میں نے وہاں بھی بات کہی تھی کمیونٹی سینٹر میں. درخواست دینی ہے تو خادم کے خلاف دیں، درخواست دینی ہے تو کسی ایک بندے کے خلاف دیں. خدا را درخواست دینی ہے تو 6000 7000 ممبر کے خلاف دیں، ستیہ ناش ہو جائے گا. ہوا یہی، وہ باندھ کے کنبے ستیہ ناش کر کے رکھ دیا سوسائٹی کا. سوسائٹی آج بھی یہی لفظ ہر طرف گونج رہا ہے، ہر ممبر کی زبان پہ ہے. میرا خیال ہے جوانی میں کوئی نوکری میں بھرتی ہوا ہوگا، تھوڑی بہت جمع پونجی ہوگی تو پلاٹ کی کچھ اقساط جمع کی ہوں گی. آج بھی ان کو حاصل کچھ نہیں، اور آج بھی وہ 25 سے 30 سال کے بعد صرف ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ سوسائٹی کا بیڑا غرق ہو گیا. اس سے افسوس کی بات نہیں ہو سکتی، اس سے شرمناک بات کوئی نہیں ہو سکتی. اور سننے میں کچھ نادان دوستوں کی طرف سے بھی آتا ہے
کہ تقریباً 30 سال گزرنے کے بعد وہی پرانی باتیں، وہی پرانا چورن بیچنے آ گئے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارا گروپ نیب زدگان ہے، کرپٹ ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں حنیف خان صاحب نیب زدگان ہے، امراج خان صاحب نیب زدگان ہے، باقی عمر صاحب، شیخ عمر صاحب نیب زدگان ہے۔ یہ چورن بیچنا چھوڑ دو، انشاءاللہ 7 اگست دور نہیں ہے، میدان بھی ہوگا، تم بھی ہوگے، عوام بھی ہوگی، اور انشاءاللہ دیکھنا ووٹ بھی صرف ایک ہی گروپ کو پڑے گا، وہ گروپ صرف ہمارا گروپ ہوگا۔ میں آنے والی منتخب انشاءاللہ جو کل کو منتخب ہونے جا رہے ہیں ممبران، جو گروپ ہم سب سلیکٹ کر رہے ہیں، ان سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں کہ یہاں پر ہم لوگوں سے عہد کر رہے ہیں، ہم لوگوں سے وعدے کر رہے ہیں۔ یہاں پہ ڈیلر حضرات بیٹھے ہیں جو شاید منسٹری آف کامرس ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر بہت سے لوگ انویسٹمنٹ کر چکے ہیں کہ انشاءاللہ ہم آپ کا بھی خیال کریں گے، آپ کو بھی کاروبار کا موقع دیں گے۔ بی بی فاطمہ، بھرپور تالیوں میں استقبال کیجیے۔ یہ ہماری بہن ہمارے شانہ بچانہ کھڑی ہے اور ووٹرز پہ ڈور ٹو ڈور جتنی گریپ ان کی ہے شاید میری اور حنیف خان صاحب چودھری ارشد صاحب کی نہیں ہے۔ میں سب ممبران کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ تشریف لے کر آئے، اور میں بی بی فاطمہ چونکہ ایک سوشل ورکر ہوں، پچھلے الیکشن میں نے انصاف گروپ کی طرف سے انصاف گروپ کے نام سے حصہ لیا، لیکن ہمارے گروپ نے پچھلے الیکشن میں کچھ ناگزیر وجوہات کی وجہ سے بائیکاٹ کیا۔ گزشتہ الیکشن میں ممبران کے گھر گھر جاتی رہی اور اپنا منشور ممبران کے سامنے رکھا، اور ممبران نے مجھے اپنی سپورٹ اور حمایت کا یقین دلایا، جس پر میں آپ سب ممبران کی بے حد مشہور ہوں۔ اب چونکہ الیکشن شیڈول آ چکا ہے اور سوسائٹی ہزا کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں، جس کی تاریخ 7 اگست مقرر ہے، تو ہماری ٹیم نے جب الیکشن میں حصہ لینے والے گروپ کا موازنہ کیا تو ہمارا گروپ اور اس کے تمام ممبران کو دیگر گروپس کی نسبت سب سے بہتر پایا، لہٰذا ہم نے ہمارا گروپ کو مکمل سپورٹ کرنے کا اعلان کیا۔ انصاف گروپ کو ہمارا گروپ میں شامل کرنے میں عزیز خان یوسفی، امتیاز خان اور سردار شفیق کی بھرپور کاوش شامل ہے۔ چونکہ میں ڈور ٹو ڈور ممبران سے ملاقاتیں کرتی رہی ہوں، تو ممبران کی جو پریشانیاں اور مسائل ہیں وہ میں بیان کرنا بہت مشکل ہے۔ میری کوشش ہے کہ منتخب ہونے کے بعد ممبران کے تمام تحفظات کو دور کرنے کی ہر ممکن کوشش کروں گی، اور ممبران سے کیے گئے تمام وعدے پورے کروں گی انشاءاللہ۔ 1 سال کے اندر ممبران کو باقاعدہ پلاٹ دے دیے جائیں گے، اور ممبران کو گھر بنانے کے لیے اچھا پیکج دیا جائے گا، جس سے ممبران کو اپنا گھر بنانے کا خواب ملے گا۔ آخر میں ہمارا گروپ کے پلیٹ فارم سے آپ ممبران کو یقین دلاتی ہوں کہ ہمارا گروپ میں سوسائٹی کو موجودہ مشکلات سے نکالے گی اور سوسائٹی کو ایک بلند مقام پر لا کے کھڑا کرے گی۔ آپ صاحبان سے درخواست ہے کہ ہمارا گروپ کو ووٹ دیں اور کامیاب کریں، تاکہ سن 1987 سے قائم سوسائٹی اسلام آباد میں ایک اچھی سوسائٹی بن کے ابھر سکے۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ فاطمہ، ڈیلرز کا یہ تحفظ کرتا ہوں، اور میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں
रियल इस्टेट एडवाइज़र हूँ और इंशाअल्लाह मरते दम तक रहूँगा। अब मैं मुख्तसर से टाइम के लिए गुजारिश करूँगा मोहतरम जनाब, हमारे टाइम तो उनको ज़्यादा देना चाहिए लेकिन वक्त बहुत कम है। खुर्रम महमूद कुरैशी एडिक्वेट हाई कोर्ट जो हमारे ग्रुप के लीगल एडवाइज़र भी हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ लाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे वो रवायती तकरीरें करनी तो नहीं आती, लेकिन चंद एक बातें आपसे करना चाहता हूँ। जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो हमारी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट अफेयर सेशन में एक कोटेशन लिखी होती थी। वो कोटेशन ये लिखी होती थी कि शहर में आके पढ़ने वाले ये भूल जाते हैं कि उनकी माँ और उनकी बहन ने कितना जेवर बेचा है। मैं इसी तरह ये कहता हूँ, इसी चीज़ को मैं यहाँ पे कोट करूँगा कि यहाँ पे आके लोग जो इस्लामाबाद में अपने लिए प्लॉट्स परचेज़ करते हैं, ये भी याद रखें कि उन्हें अपनी माँओं का और अपनी बहनों का और अपनी बीवियों का जेवर बेच के वो प्लॉट्स लिए होते हैं। और अगर आप लोग उन लोगों को मुंतखब करना चाहते हैं, वो क़यादत मुंतखब करें जो मुखलिस हो, जो ईमानदार हो, जिसको सोचने समझने की फैसले लेने की सलाहियत हो, जो दिलेर हो, जो अपने मफादात को बालाए ताक रखते हुए मेम्बरान का ख्याल करे, जो सच्चाई पर मबनी हो, जो इज़्ज़त करना जानती हो, जो इज़्ज़त करवाना जानती हो, जो तालीम याफ्ता हो, दिलेरी हो, मुदब्बर हो, अल्लाह से डरने वाली हो। ये वो लोग हैं कि देखें, आपने एक लीडर मुंतखब करना है जिसने आपको फ्यूचर में रिप्रेजेंट करना है, मेम्बरान को भी रिप्रेजेंट करना है, डीलर हजरात को भी रिप्रेजेंट करना है और आपके मसाइल को हल करना है। ये ज़रूर देखें कि किसको आप मुंतखब करना चाहते हैं, क्या इस शख्स में ये अहलियत है, उसका पास्ट क्या है, उसने इससे पहले आप लोगों के साथ क्या किया, क्या उन लोगों ने आपके मसाइल हल किए, हल करने की कोशिश की। आपके पास अल्लाह ताला ने एक बहुत अच्छी जगह, बहुत आइडियल लोकेशन पे आपको जगह दी हुई है। मैंने मुझे ज़्यादा वक्त नहीं हुआ, तकरीबन 1-1.5 साल से मैं आपकी सोसाइटी से, ये जो हमारी भी सोसाइटी है, इसके साथ मैं मुंसलिक हूँ। जनाब हमारे जो दोस्त हैं, इनके साथ मैं फुली कोऑपरेशन के साथ काम कर रहा हूँ। जो जितने भी लीगल मैटर्स हैं वो मैं देख रहा हूँ, लेकिन मैं एक नतीजे पे पहुँचा हूँ कि जितना जब से ये सोसाइटी बनी है, जितना काम राना गुलाम फरीद साहब, वही साहब बैठे हुए इनके और बहुत सारे जो दोस्त अहबाब हैं, इन्होंने किया है, शायद इससे पहले नहीं किया गया था। मैं एक बात और आपको कहना चाहता हूँ कि इस्लामाबाद बार एसोसिएशन का मैं मेंबर हूँ, हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का मैं मेंबर हूँ, ऑनरी मेंबर हूँ मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, ऑनरी मेंबर हूँ मैं रावलपिंडी हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का। मैं अपने वकला कम्युनिटी की तरफ से आप सबको ये यकीन दिलाता हूँ कि हमारी वकला कमेटी आपके अच्छे काज के साथ होगी, आपकी सपोर्ट करेगी और आपके साथ खड़ी होगी। मेरा पूरा चैम्बर खुर्रम कुरैशी लॉ एसोसिएट्स, मेरा ऑफिस भी यहाँ G10 आपके यहाँ से तीसरे प्लाजे में है, अकबर प्लाजा में मेरा ऑफिस है। हम सब लोग आपके साथ खड़े हैं। हमारा मकसद आपके मसाइल को हल करना है। हमारा जो ग्रुप है, इसका साथ दें, इसको सपोर्ट करें, अच्छे लोगों को सामने लेकर आएँ, मुदब्बिर लोगों को सामने लेकर आएँ जो आपके मसाइल को हल कर सकें। मैं फिर वही बात करूँगा कि ये ज़रूर याद रखिएगा कि जिन जिन लोगों ने इस सोसाइटी में प्लॉट्स लिए हैं और जो घर की सोच रहे हैं, तो आप खुदा के लिए ये ज़रूर सोचिएगा कि शायद आपका इस प्लॉट के डिले करने की वजह से कई बच्चियों के रिश्ते भी रुके हुए हैं, कई बच्चों के रिश्ते भी रुके हुए हैं। ठीक है, तो आपके डिसीजन जो है वो डायरेक्ट उन लोगों के फ्यूचर का शख्साना साबित होंगे। तो मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है, मेहनत करें, हमारे ग्रुप को कामयाब बनाएं। थैंक यू सो मच। जहाँ भी गए
अपना निशान छोड़ा है। आपकी भरपूर तालियों में चेयरमैन UC 38 G11 मोहतरम जनाब काजी तनवीर साहब, भरपूर तालियों में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि इस्माइल भाई ने कहा कि 6 बजे से यहाँ लोग बैठे हुए हैं, आपका वक्त लेना नहीं चाहिए बल्कि आपको वक्त देना चाहिए। जो गुफ्तगू मैंने यहाँ सुनी है, जिस तरह यहाँ बुज़ुर्गों ने और मुख्तलिफ मुकर्रीन ने बताया है कि ये सोसाइटी 80s की है और मेरा ख्याल है ये तीसरी जनरेशन यहाँ पर मौजूद है जो अपना हक लेने के लिए यहाँ मौजूद है। और मैं यहाँ पे एक दलील से हूँ, एक वजह से हूँ। मेरे कुछ दोस्त इस ग्रुप में शामिल हैं, जिनमें ये इस्माइल भाई हैं, इस्माइल मलिक साहब हैं, सरदार शफीक साहब मुझे नहीं नज़र आ रहे, सरदार शफीक साहब हैं, जुनेद खटक साहब हैं, चौधरी अरशद साहब हैं। ये वो लोग हैं जिनके साथ हमने कारोबार भी किया है, जिनके साथ हमारा ताल्लुक भी रहा है, दोस्ती भी है, और हर जगह पर हमने इनको खड़ा हुआ पाया है और अपने हक के लिए लड़ता हुआ पाया है। इसलिए मुझे लग रहा है कि आपने ज़बरदस्त इंतखाब किया है और इस इंतखाब में इंशाअल्लाह ताला आप पसपा नहीं होंगे और आपके हुकूक आपको मिलेंगे। तो मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, मैंने कहा आपको वक्त दूंगा और इंशाअल्लाह ये मेरा वादा है कि आप जब भी जहाँ भी इंशाअल्लाह आवाज़ देंगे वहाँ पे हम आपके साथ शामिल होंगे। ये यकीनन हुकूक की जंग है और मजलूम के साथ देना चाहिए और जुल्म के खिलाफ खड़ा होना चाहिए। मेरे लीडर ने भी मुझे यही सिखाया है। और दीगर भाई साहब बात कर रहे थे कि शेर बेशक दीवार पे चढ़े, छत पे चढ़े या जहाँ चढ़े, शेर के साथ तो कभी हम बुरे वक्त में नहीं हुए, इंशाल्लाह अच्छे वक्त में भी नहीं होंगे, हम आपके साथ खड़े। थैंक यू। और मैं उम्मीद करता हूँ उनसे कि वो अपने तजर्बे को सामने रखते हुए इंशाल्लाह इसको निभाएंगे और इस सोसाइटी को टॉप सिटी, मुमताज सिटी जैसी सोसाइटी बनाएंगे इंशाल्लाह। आपकी भरपूर तालियों में दावत खिताब देने जा रहा हूँ इंशाल्लाह। सदर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एम्प्लॉयज कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी हमारा ग्रुप के नामजद उम्मीदवार प्राइज सदर मोहतरम जनाब मोहम्मद हनीफ खान साहब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। पहले तो मुझे स्टेज सेक्रेटरी साहब ने एक छोटी सी जिम्मेदारी दी है और वो जिम्मेदारी है मेरे सरपरस्त आला अज़ीज़ ख़ान यूसुफ़ी साहब की तरफ से एक मैसेज है। यहाँ जितने मेरे मेहरबान अहबाब दोस्त बैठे हैं, मेरी बहनें बैठी हैं, कि उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा नासाज है। उन्होंने हर सूरत में आना था और मुझसे उन्होंने प्रॉमिस किया था कि मैं हर सूरत में आऊँगा इंशाल्लाह और नुमाइंदगी करूँगा। लेकिन आज उनकी तबीयत ख़राब हो गई। वो कुछ इंजेक्शन्स वगैरह लगा के जब घर की तरफ जा रहे थे तो उनसे उठा नहीं गया। तो उनकी तरफ से जो है सबको सलाम और माजरत के वाजियाँ नहीं आ सके। यहाँ बहुत सारी तकरीरें हुई और मैंने सारी तकरीरें बहुत गौर से सुनी हैं। मेरा शायद मुझे कुछ लोग ना जानते हों तो मैं अपना छोटा सा एक तारुफ करा दूँ। मेरा नाम मोहम्मद हनीफ खान है, जैसे हर जगह लिखा हुआ है, और मेरी 2-3 कंपनियाँ हैं कराची में। मैं कोरियर एंड कार्गो मैनेजमेंट बिज़नेस से मेरा रिलेशन है और मेरी 3 कंपनियाँ अल्हम्दुलिल्लाह, एक लोकल डोमेस्टिक और एक इंटरनेशनली कंपनीज़ हैं, जो कि दुबई में मेरा ऑफिस है, यूके में मेरा ऑफिस है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन चलाते हैं। रोटरी का नाम आप सब ने ज़रूर सुना होगा, रोटरी इंटरनेशनल रोटरी क्लब। इस साल एक बड़ी वॉर हुई, जैसे यहाँ वॉर चल रही है ऐसे एक रोटरी में बड़ी वॉर हुई। और अभी 1 महीना पहले अल्हम्दुलिल्लाह मैंने रोटरी के डिस्ट्रिक्ट गवर्नर का कुछ मिनटों के लिए माजरत।
تو روٹری انٹرنیشنل ایک بہت بڑا ادارہ ہے پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں. ہم 212 ملکوں میں کام کرتے ہیں. روٹری چھوٹا موٹا ادارہ نہیں ہے, پوری دنیا کی ایک بہت بڑی سروس آرگنائزیشن ہے. اور میں اپنے روٹیرین کو ہمیشہ کہتا ہوں جو ہزاروں کی تعداد میں ہے کہ اٹ از اے ورلڈ بگیسٹ انٹرپرائزز, جہاں آپ اپنی سوشل گیدرنگ, اپنے بزنس اور اپنے کاز کو بڑھاتے ہیں. آج پاکستان میں پولیو کے قطرے پلائے جاتے ہیں تو یہ قطرے جو ہے وہ روٹری انٹرنیشنل کی فنڈنگ سے پلائے جاتے ہیں. بہت سارے پروجیکٹ کیے جاتے ہیں. ہم لٹریسی پہ بہت کام کرتے ہیں. میں جب 2009-10 میں ڈسٹرکٹ سیکرٹری بنا پہلی دفعہ تو ہم نے تھر کے وزٹ کیے سندھ میں. تو تھر میں پینے کا پانی نہیں تھا تو جوہڑ میں جانور اور انسان ایک ساتھ پانی بھیجے تھے. ہم نے 10 سال محنت کر کے آج تھر میں ٹورزم ہوتی ہے, آج تھر میں ماشاءاللہ زراعت ہوتی ہے, آج تھر میں بے انتہا بڑے بڑے واٹر فلٹریشن پلانٹ لگے ہوئے ہیں اور بے انتہا کام ہوتا ہے. الحمدللہ وہ ہم نے وہ 10 سالوں میں کمپلیٹ کیا اور تھر کو ایک بہتر ٹورزم پلیس بنایا. 2017-18 میں 2018 میں 2019 میں میرا گروپ ہے فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس میں. یہاں بہت سارے لوگ جانتے ہوں گے. ابھی ریسنٹلی ظفر بختیوری صاحب کو ہم نے یہاں سے سیکرٹری جنرل بنایا تو اس گروپ کا حصہ ہوں اور 3 سال میں چیئرمین رہا ہوں اپنی اس کوریئر اینڈ پوسٹل سروسز کا فیڈریشن آف پاکستان کا. اور زبیر طفیل صاحب جو صدر یونائٹڈ بزنس گروپ کے وہ اور میں ایک ہی کلب کے ممبر ہیں. تو یہ ایک چھوٹا سا تعارف ہے. کوریئر کمپنی ہم چلاتے ہیں. باقی جو ہے خرم قریشی صاحب نے یہاں تقریر کی, مجھے بہت خوشی ہے. میری ان سے چند ملاقاتیں رہی ہیں اور اگر اس طرح کے لیگل ایڈوائزرز اس سوسائٹی کے ساتھ اب انٹیکٹ رہیں تو انشاءاللہ لیگلی ہم بہت زیادہ مضبوط ہوں گے اور اللہ رب کائنات نے چاہا تو ہم اس کو ڈیلیور کر کے دیں گے. میرا یہاں پہ تقریر کرنے کا مقصد نہیں ہے. میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ میں آپ کو صرف یہ آگاہ کر دوں کہ ایڈمنسٹریٹیولی آپریشنلی ادارے جو ہیں یہاں پاکستان میں ریٹ ہے اور انشاءاللہ اداروں کی بھی ریٹ ہے اور ہم اداروں کو لے کے چلیں گے. ادارے ہمارے دوست ہیں, ہم ان کے دوست ہیں. اگر کسی کو یہ غلط فہمی ہے کہ کوئی ادارہ ہمیں چلنے نہیں دے گا تو وہ اپنی غلط فہمی اس کو ختم کر دے کہ انشاءاللہ ادارے ہمیں چلنے نہیں دیں گے. ادارے ان کو نہیں چلنے دیں گے جنہوں نے کوئی غلطی کی ہوگی. ادارے ان کو نہیں چلنے دیں گے جنہوں نے کوئی چیٹنگ کی ہوگی. ادارے ان کو نہیں چلنے دیں گے جنہوں نے کوئی ڈرامے بازی کرنی ہو, نوسر بازی کرنی ہو یا جنہوں نے کسی کو لوٹنا ہو. میں ایک بزنس مین ہوں. میرا ایک ہی موٹیو ہے, ایک ہی آبجیکٹ ہے کہ میں آپ کو ڈیلیور کر کے دوں. تو اسٹیپ فارورڈ اینڈ وی ول انشاءاللہ ڈیلیور ٹو دا سوسائٹی اینڈ ڈیلیور ٹو دا ممبرز کہ ہمیں صرف ممبرز کو ڈیلیور کرنا ہے. آخر مجھ سے مختلف سوال کرتے ہیں اور یقیناً آپ لوگ سوال جواب کرنا چاہیں گے اور میں کھانے کے دوران آپ کے درمیان آ جاؤں گا. مجھ سے کھل کے سوال کریں. یہاں ہم سیشن رکھنا چاہ رہے تھے کہ آپ اوپنلی سوال کریں لیکن چونکہ ان کے پاس ٹائم کی کمی ہے تو میں آپ کے پاس آپ کے سوال کا جواب دے سکتا ہوں کہ ہمیں کسی چیز کا کوئی ڈر خوف نہیں ہے. نہ کسی گروپ کا ڈر خوف ہے, نہ کسی اور چیز کا ڈر خوف ہے. ڈر خوف ان کو ہوگا جنہوں نے کوئی 2 نمبری کرنی ہوگی یا جنہوں نے کوئی پیسے بنانے ہوں گے یا پیسے کمانے ہوں گے. ہم نے کوئی 2 نمبری نہیں کرنی. آپ ڈیلرز ایسٹس ہیں. بیسیکلی آپ کے پاس آتا ہے کسٹمر چل کے, وہ آپ کے اوپر بھروسہ کرتا ہے. آپ ایک کسٹمر کو فون کرتے ہیں کہ جی مجھے 1 کروڑ روپے ٹرانسفر کر دیں, میں نے انویسٹ کرنے. آپ کے کہنے پہ 1 کروڑ انویسٹ کر دیتا ہے, میرے کہنے پہ انویسٹ نہیں کرے گا. تو آپ اس کا سٹیک ہولڈر ہے. اگر آپ سٹیک ہولڈر ہیں تو آپ اس کسٹمر کو, اس کنزیومر کو لے کے آ سکتے ہیں کہ نہیں یار یہ اچھے چہرے ہیں, یہ نئے لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں. یہ کوئی اس کے اوپر جو مختلف میں گروپوں میں دیکھتا ہوں, بہت سارے گروپوں کا, کیونکہ میں اس سوسائٹی کا سالوں سے ممبر ہوں, میں دیکھ رہا ہوں کہ انہوں نے دائرے لگا کے جی ان کا یہ ہے, ان کا یہ ہے. بھائی ہم نے ووٹ مانگنا ہے, ہم نے ہر بندے سے ووٹ مانگنا ہے, لیکن ہم اس کو آگے لے کر آئیں گے جو صاف ستھرا آدمی, جو آپ کو ڈیلیور کر کے دے سکے گا, جو آپ کو رزلٹ دے سکے گا. آخر چیزیں کامیاب کیوں نہیں ہوتی؟ کامیابی کا صرف ایک ہی جو حل ہے وہ یہ ہے کہ چیزوں کو فکسیشن پہ لے کے جائے, فکسیشن کی جائے, ان کا ریزولوشن کیا جائے, سالو کیا جائے مسائل کو. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اسٹیپ فارورڈ کریں اور ہم ڈو ڈیلیور کریں, اور ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے. اور ہمارا تالیاں بالکل نہیں ہے, اور کچھ لوگ تو میرا خیال ہے سو رہے ہیں, تو ذرا مجھے ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں کہ آپ لوگ جاگ رہے ہیں. بہت شکریہ.
तो हम एक जो चीज़ जो तमाम तकरीरों में नहीं थी कि मैं ये चाहता हूँ इंशाल्लाह और हम करके देंगे इंशाल्लाह कि अगर हम इलेक्ट होके आते हैं इलेक्शन में हमारी कामयाबी होगी और यकीनन इंशाल्लाह हम कामयाब होंगे, तो हम इसको इंशाल्लाह इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे ले जाएंगे। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स कोऑपरेटिव सोसाइटी की हम इंशाल्लाह वेबसाइट भी बनाएंगे और एक सर्वर भी डिज़ाइन कराएंगे जहाँ पे मेंबर्स का डेटा, मेंबर्स के पास पासवर्ड हो, वो अपना डेटा खुद देख सकें और अपनी एप्लीकेशंस ऑनलाइन हमें मूव कर सकें। यहाँ बहुत सारे सवाल हुए। मलक नज़ीर ने पहली दफ़ा कहा कि जी हम सोसाइटी में गए, उन्होंने कहा ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, तो ये जी वो वापस आ गया और उन्होंने कहा जी ये फ़ाइल मुझे भेज दो। ऐसा कुछ नहीं होगा इंशाल्लाह, कुछ टाइम लगेगा। उस टाइम में हम इसको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे ले जाएंगे, इसको कंप्यूटराइज करेंगे। आपको आने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी छोटी छोटी चीज़ों के लिए। आपको एक क्लिक करेंगे और इंटर करेंगे और आपको आपकी चीज़ इंशाल्लाह मिल जाएगी। लेकिन इसके लिए हमें आपका साथ चाहिए। वो आपका साथ इसलिए चाहिए कि फिर लोग हमारी टांगे खींचने के लिए जब आएंगे और यहाँ पे जो लोग मौजूद हैं अगर वो खड़े नहीं होंगे तो पैर खींचने वाले कभी भी बाज नहीं आते। वो मुख्तलिफ चीज़ों के हेले बहाने करके लोगों के खिलाफ दरख्वास्तें देंगे। जिन्होंने अच्छा काम भी करना है उनके खिलाफ भी दरख्वास्तें देंगे। तो बराए मेहरबानी मेरी गुजारिश है, मेरी रिक्वेस्ट है, मैं एक ही आपसे गुजारिश करूँगा, मौदबाना रिक्वेस्ट करूँगा कि खुदा के लिए अपने कानों को खुला रखें, अपनी आँखों को खुला रखें, कानों से सुनें, देखें, जज करें, हमें परखें कि हम कौन लोग हैं। यहाँ पे मैं आपके सामने खड़ा हूँ, सरदार शफीक आपके सामने खड़े हैं, यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह उमर शेख खड़े हुए हैं आपके पास, मुख्तलिफ अदनान खड़े हैं, अजीज़ यूसुफी साहब हैं, हमारे चेयरमैन साहब हमारे अरशद चौधरी साहब बैठे हैं, राना असलम साहब बैठे हैं, हाजी साहब बैठे हुए हैं, सब बड़े अच्छे लोग बैठे हुए हैं, साफ़ सुथरे लोग हैं, आपको डिलीवर करना चाहते हैं। बिलीव मी, आपको डिलीवर करना चाहते हैं। आप ट्रस्ट करें हमारे ऊपर कि हम आपको डिलीवर करना चाहते हैं, हम काम करना चाहते हैं। हम इस काम के ज़रिए आपसे इंशाल्लाह एप्रिसिएशन लेंगे, आपको काम करके देंगे और आपसे एप्रिसिएशन लेंगे। आप एप्रिसिएशन देंगे काम के बाद। तो लिहाजा इंशाल्लाह आईटी पे भी जाएंगे। और एक गुजारिश है कि जो एक यहाँ पे जो एक ग्रुप बना हुआ है, यहाँ पे जो लैंड माफिया है, यहाँ पे जो मुख्तलिफ लोग हैं जो इस सोसाइटी को नहीं चलने देना चाहते, वो आएंगे, दरख्वास्तें भी देंगे। मैं खुरम कुरैशी भाई को यकीन दिलाता हूँ, मैं लाइफ टाइम मेंबर हूँ सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का। मैं कोट पहन के सर आपके पीछे खड़ा हूँगा इंशाल्लाह। मैं कोट पहन के आपके पीछे खड़ा हूँगा और मैं इन केसों को आपको असिस्ट करके दूंगा इंशाल्लाह। मैं चाहता ये हूँ कि सिर्फ काम किया जाए, आपके मसाइल को हल किया जाए। यहाँ बहुत सारे लोगों ने तकरीरें की, जो 1986 की सोसाइटी है, 2021 आ गया, 35 साल गुजर गया, किसी ने डिलीवर नहीं किया। उस चैप्टर को क्लोज कर दे और आगे चले, मुस्तकबिल की तरफ चलें। इंशाल्लाह ये लोग जो आज आप इलेक्ट करने जा रहे हैं, ये आपको डिलीवर करके देंगे इंशाल्लाह। मैं बाकी ज़्यादा दावे इसलिए नहीं करना चाहता कि आपने मुझे नहीं परखा हुआ, आप मुझे नहीं जानते। मेरा बैकग्राउंड है रोटरी में, आप जाके मेरा rotary.org पे चेक करें, हमारा बहुत सारा काम है। फेडरेशन में हमारा काम चेक करें, हमारी कंपनी को चेक करें, तो आपको अंदाज़ा होगा इंशाल्लाह हम काम करने वाले लोग हैं, डिवोटेड हैं, सेक्रीफाइस करेंगे, आपको टाइम देंगे और आपके मसाइल को हल करेंगे। बस सिर्फ एक छोटी सी आखिरी गुजारिश है कि मुख्तलिफ दोस्तों से रिजर्वेशन आ रही है कि पता नहीं आप काम कर पाएंगे या नहीं, आपको इदारे नहीं चलने देंगे, जो कि मैं अभी कह चुका हूँ। तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ ये इदारे हमारे अपने हैं। हम इदारों के साथ जाके बात भी करेंगे, हम उनको ऑन बोर्ड भी करेंगे। उसकी वजह यह है कि हम लॉ को समझते हैं कि अगर आज इन लोगों ने दोबारा हमारी टांगे खींचने की कोशिश की तो खुरम कुरैशी भाई बैठे हैं, हम इंशाल्लाह आपके तमाम तर जो मसाइल हैं, आपके जो कस्टमर्स के, कंज्यूमर्स के, आपके जो अलॉटीज़ हैं, उनके जो मसाइल हैं, उनके ऊपर हम हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, हर दरवाज़ा खटखटा सकते हैं, हर इदारे में जा सकते हैं। उन इदारों के ऑफिशियल से, बीइंग अ डिस्ट्रिक्ट गवर्नर, बीइंग अ चेयरमैन FPCCI, बीइंग अ प्रेसिडेंट कॉमर्स सोसाइटी, हम उनके साथ मिल सकते हैं, उन तक आपकी बात पहुंचा सकते हैं। इंशाल्लाह हम आपको डिसअपॉइंट नहीं करेंगे। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया हाजी खादिम साहब।
دعا کر رہے ہیں. میں نے سب دوستوں کی شفقت بھری باتیں سنی. جناب حنیف خان صاحب نے ہمیں وہ وعدے کیے انشاءاللہ جن کا نبھا ہوگا. یہ پکی بات ہے انشاءاللہ کہ آج مجمع میں جو بات کہی اس کا نبھا ہوگا. اس سے پہلوں نے بھی نبھا کر کے دکھایا, آج بھی نبھا ہوگا. ہمارے گروپ کے لیے ایک آخری بات جو انہوں نے امید دلائی, اس بارے میں بات کرتا ہوں, اسے ذہن نشین رکھنا. یہ ہم سب ممبران کی طرف سے, ہم سب ڈیلر حضرات کی طرف سے, حنیف خان صاحب سن لینا, ہے کس کا انتظار کہ دم ٹوٹتا نہیں, ہے کس کا انتظار کہ دم ٹوٹتا نہیں. ہمارا گروپ یہ ہے کس کا انتظار کہ دم ٹوٹتا نہیں, یہ سوچ ہی رہا تھا کہ تم یاد آ گئے. اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ. اے اللہ ہم سارے تیرے سامنے جرگہ کرتے ہیں, ہاتھ اٹھائے التماس کرتے ہیں کہ تو ہماری ان کاوشوں کو برابر کر دے. اے اللہ ہمارے رزق کو برکت کر دے. اے اللہ ہماری اس سوسائٹی کو چار چاند لگا دے. اے اللہ ہمیں ولد نامعلوم کے شر سے بچا لے. اے اللہ ہمیں ولد نامعلوم کے شر سے بچا لے, حاسدوں کے حسد سے بچا لے, دشمنوں کی وار سے بچا لے. اے اللہ لالے لیاقت کو تو صحت عطا فرما. ہمارے موحد و ممدوح جناب یوسفی صاحب کو تو صحت یاب فرما. اے اللہ سب دوستوں کی دلی مرادیں پوری فرما. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.